अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। ऑल इंडिया अन्ना डीएमके की सरबराह जयललिता के दोबारा चीफ मिनिस्टर तमिलनाडु बनने की राह हमवार हो गई, जबकि इन्हें 19 साल पुराने गैर महसूब असासे-जात के मुकदमे में बरी कर दिया गया। कर्नाटक हाई कोर्ट ने इन्हें इल्जामात मंसूबे से बरी कर दिया। जस्टिस सीआर कुमार स्वामी ने अपने 919 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसले में ट्रायल अदालत के जज माइकल डी कन्हा के गुज़िश्ता साल दिए गए फैसले को कालादीम करार दिया और कहा कि मुलजिम बरी किए जाने की मुस्तहिक है। जब असल मुलजिम जयललिता को बरी किया जा रहा था तो दूसरे मुलजिमीन भी, जिनका रोल कम है, बरी किए जाने के मुतकाजी हैं। ट्रायल अदालत के जज ने गुज़िश्ता साल अपने फैसले में जयललिता को करप्शन की मुर्तकिब करार देते हुए 4 साल कैद की सजा सुनाई थी। हाई कोर्ट के फैसले में जयललिता की करीबी रफीक शशिकला और दीगर 2 अफराद को भी बरी कर दिया गया। इस फैसले के फौरी बाद तमिलनाडु में खुशियों की लहर दौड़ गई और अन्ना डीएमके के कारकुनों ने आतिशबाजी की, शिरनी तकसीम की गई और चेन्नई में जयललिता की ख़यामगाह के अलावा सारे तमिलनाडु में सड़कों पर रुख्स करते हुए मसर्रत का इजहार किया गया। पार्लियामेंट में इस बयान के बाद कि हुकूमत दाऊद इब्राहिम के पते से नावाकिफ है, तनकीद का शिकार बनी हुई मरकजी हुकूमत ने आज कहा कि मुंबई बम धमाकों का साजिशी पाकिस्तान में है और उसे इंसाफ के कटहरे में खड़ा करने के लिए सब कुछ किया जाएगा। लोकसभा में मरकजी वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने कहा कि चाहे हमें पाकिस्तान से पैरवी करना पड़ा या दबाव डालना पड़े, हम उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक कि दाऊद इब्राहिम को वापस नहीं लाया जाता। तहम पाकिस्तानी हाई कमिश्नर बराए हिंदुस्तान अब्दुल बासित ने कहा कि दाऊद इनके मुल्क में नहीं है। वज़ीर दाखिला ने अपने बयान में कहा कि पाकिस्तान पर हिंदुस्तान हर सतह पर दबाव बरकरार रखेगा ताकि इस मसले की यकसुई हो जाए। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि पाकिस्तान इनका पता चलाने में नाकाम हो चुका है, हालांकि उसे ज़रूरत से ज़्यादा सबूत पाकिस्तान में मौजूदगी और पते के बारे में काबिल एतबार मालूमात फराहम की गई थी। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि पाकिस्तान दाऊद का पता चलाने में नाकाम हो चुका है। राजनाथ सिंह का ये बयान अपोजिशन की तनकीद के बाद वज़ारत दाखिला के एक जवाब की शक्ल में जो गुज़िश्ता हफ्ते लोकसभा में किया गया था, मंजर आम पर आया है। मक्के मुकर्रमा की हैदराबादी रुबात में आज़मीन हज के क़याम के मसले की खुशगवार यकसुई की राह हमवार हो चुकी है। डिप्टी चीफ मिनिस्टर तेलंगाना जनाब मोहम्मद महमूद अली ने इस मसले पर कौंसल जनरल जिद्दा SM मुबारक और नाज़िर रुबात हुसैन मोहम्मद शरीफ से बातचीत की। इस मुलाकात में रुबात में क़याम के मसले की यकसुई कर ली गई। डिप्टी चीफ मिनिस्टर के मुताबिक 600 आज़मीन के क़याम के लिए इंतजाम किए जाएंगे और कुरानंदाजी के जरिए इनका इंतखाब अमल में आएगा। 22 या 23 मई को हज हाउस हैदराबाद में कुरानंदाजी अमल में आएगी। नायब वज़ीर आला ने, जो सऊदी अरब के दौरे पर हैं, रुबात में क़याम के मसले की यकसुई में खुसूसी दिलचस्पी दिखाई है और बताया जाता है कि औक़ाफ़ कमेटी निज़ाम और नाज़िर रुबात में आज़मीन हज के मफाद में मुकम्मिल ताउन का यकीन दिलाया है। दोनों के ताउन से कुरानंदाजी के जरिए 600 आज़मीन का इंतखाब किया जाएगा, जिनके क़याम के लिए नाज़िर रुबात इंतजामात करेंगे। अगरचे मौजूदा इमारत में सिर्फ 250 आज़मीन के क़याम की गुंजाइश मौजूद है, लेकिन नाज़िर रुबात हुसैन मोहम्मद शरीफ ने दूसरी इमारतों को हासिल करते हुए 600 के क़याम के इंतजामात का तयक़ुन दिया है। कौंसल जनरल जिद्दा मुबारक और नाज़िर रुबात हुसैन मोहम्मद शरीफ कुरानंदाजी के मौके पर मौजूद रहेंगे। मेट्रोपॉलिटन सेशन की एक अदालत ने सत्यम कंप्यूटर्स के बानी बी रामालिंगा राजू और दीगर 9 के लिए आज जमानत मंजूर की और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के साबिक इदारे के हिसाबात में करोड़ों रुपए की धोखाधड़ी के जुर्म में दी गई 7 साल की सजाए कैद बामुशक्कत को मुअत्तल कर दिया है। इन तमाम को तहत की एक अदालत में जुर्म का मुर्तकिब करार दिए जाने के बाद बमुश्किल 1 माह कबल तहवील में लिया गया था और फिलहाल वो चेल्लापल्ली जेल में जेर कैद थे। खुसूसी जज बराए इक़्तिसादी जराइम M लक्ष्मण ने कहा कि राजू और इनके भाई बी रामा राजू को फीकस 1 लाख रुपए के शख्सी मुचल्लिकों और मरमसावी रकम की सज़ा मुअत्तल कर दी गई। जज ने मजीद कहा कि वो ज़मानत पर रिहाई की तारीख से अंदरून 4 हफ्ते तहत की अदालत में इस रकम का 10वां हिस्सा जमा कर सकते हैं। दीगर 8 दरख्वास्त गुजारों को फीकस 50,000 रुपए के शख्सी मुचल्लिकों और मसावी रकम की जमानतों पर राहत देते हुए सज़ा मुअत्तल की गई और जमानत पर रिहाई का हुक्म जारी किया गया। रियासत तेलंगाना में आरटीसी मुलाजमीन की जारी हड़ताल आज 7वें दिन में दाखिल हो गई है, जबकि हड़ताल की यकसुई का मसला एक बार फिर आज भी तातुल का शिकार बना रहा और हुकूमत की जानिब से हड़ताली मुलाजमीन यूनियन कायदीन से कोई वाज़ेह तयक़ुन हासिल नहीं हो सका। बताया जाता है कि आज चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की मुदाखलत के जरिए आरटीसी की जारी हड़ताल के ख़त्म होने का कवी इम्कान है। ज़राए के मुताबिक बताया जाता है कि चंद्रशेखर राव ने जारी आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल के मसले पर बाज़ आला ओहदेदारान
RTC پر اپنی شدید برہمی کا اظہار کیا اور جاری ہڑتال کے مسئلے سے نمٹنے کے لیے کابینی سب کمیٹی کو ضروری ہدایتیں دی۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے سابق میں آل اے وانی کے تحت منظورہ اندرما امکانات کے سلسلے میں مکمل تحقیقات کرنے کی تمام ضلع کلکٹروں کو حکم دیا ہے۔ ڈبل بیڈ روم مکانات کی تعمیر کے سلسلے میں ضلع کلکٹروں کے ساتھ اجلاس میں تفصیلی جائزہ لیتے ہوئے چندر شیکھر راؤ نے حقیقی استفادہ کنندوں کی فہرست مرتب کر کے ادائیگیاں کرنے کی ہدایت دی۔ وزیر اعلیٰ نے 2 جون کو یوم تاسیس تلنگانہ کا بڑے پیمانے پر انعقاد عمل میں لانے کا فیصلہ کرتے ہوئے تمام اضلاع میں بھی یوم تاسیس تقاریب عظیم الشان پیمانے پر منانے کا تمام ضلع کلکٹروں کو حکم دیا اور کہا کہ یوم تاسیس تقاریب کے آخری دن تمام اضلاع سے ٹیمیں حیدرآباد آنے کے لیے بھی باقاعدہ احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے شہر حیدرآباد میں غریب عوام کے لیے کم از کم 2 لاکھ مکانات کی تعمیر کو یقینی بنانے اپنے فیصلے کا اعادہ کیا اور کہا کہ ہر مکان کی تعمیر کے لیے کم از کم 5 لاکھ روپے خرچ کرنے کے لیے حکومت تیار ہے، جبکہ حکومت تلنگانہ نے اس بات کا بھی فیصلہ کیا کہ مکانات کی تعمیر کے لیے غریب عوام پر 1 روپے کا خرچ بھی عائد نہیں کیا جائے گا۔ نبیل محمد، جس کی موت 3 مئی کو ایک کشتی لڑتے ہوئے ہوئی تھی، اس کی نعش کو آج پوسٹ مارٹم کے لیے بڑے قبرستان بارکس سے نکالا گیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر پولیس بابو راؤ کی قیادت میں پولیس ٹیم نے ضابطے کی کارروائی کے لیے پنچنامہ کیا اور تحصیلدار کی نگرانی میں فورنسک ماہرین نے پوسٹ مارٹم کی کارروائی انجام دی۔ واسو رائے نے بتایا کہ 17 سالہ نبیل محمد کی نعش کو باہر نکالنے کے بعد پوسٹ مارٹم کیا گیا، جس میں فورنسک ماہرین کو نوجوان کے کن پٹی پر زخم اور جسم کے دیگر مقامات پر بھی زد و کوب کے نشانات پائے گئے۔ فورنسک ماہرین نے مقتول کی نعش سے جزا کے نمونے حاصل کیے اور اسے اسٹیٹ فورنسک لیبارٹری منتقل کیا۔ پولیس نے پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کی بنیاد پر مقدمے کی دفعات میں ترمیم کرتے ہوئے اس کیس کو قتل کے مقدمے میں تبدیل کر دیا اور باور کیا جاتا ہے کہ دفعہ 302، 201 اور 109 کے دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا۔ ذرائع نے بتایا کہ نبیل محمد کے 8 دوستوں محمد اویس پٹیل، عمر بیگ، سلطان مرزا، عرفان پٹھان، شہباز بیگ عرف وسیم ڈالر، ابو بکر، عبید اور ایک کم عمر ملزم جو حراست میں ہیں، ان کی تفتیش کی جا رہی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ ملزمین کے موبائل فونز بھی ضبط کر لیے گئے ہیں، جس کے ذریعے نبیل اور اویس پٹیل کے درمیان لڑی گئی کشتی کے ویڈیو لیے گئے تھے۔ بعد ازاں اس ویڈیو کو مٹا دیا گیا تھا۔ پولیس ضبط شدہ موبائل فونز اور ویڈیو کلپ آندھرا پردیش اسٹیٹ فورنسک لیبارٹری کو روانہ کرے گی تاکہ وہاں کے کمپیوٹر فورنسک ماہرین کی رائے حاصل کی جا سکے۔ پولیس نے بڑے پیمانے پر بندوبست کرتے ہوئے قبرستان میں آج صبح شامیانہ نصب کیا اور پوسٹ مارٹم کی کارروائی انجام دی۔ نبیل محمد کے والد محمد دستگیر نے بتایا کہ 17 سالہ نبیل ان کا اکلوتا لڑکا تھا اور اسے کھونے سے ان کی زندگی بے رونق ہو گئی۔ انہوں نے بتایا کہ دبئی میں ملازمت کے لیے نبیل کی روانگی کی تمام تیاریاں ہو چکی تھی اور وہاں پر اس ملازمت کا بھی انتظام کر لیا گیا تھا، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا اور اس کی اچانک موت واقع ہونے سے ان کے ارکان خاندان پر سکتہ طاری ہو گیا۔ محمد دستگیر کو 3 لڑکیاں ہیں اور ان کے اکلوتے لڑکے نبیل کے لیے وہ ہمیشہ فکر مند رہتے تھے اور اپنے بیٹے کے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے دبئی میں ملازمت تلاش کر رہے تھے اور نبیل جلد دبئی روانہ ہونے والا تھا۔ ناظرین، واضح رہے کہ 3 مئی کو نبیل محمد کو اس کے ساتھیوں نے WWE انداز میں کشتی کے دوران کن پٹی پر گھونسا لگا کر موت کے گھاٹ اتار دیا تھا اور اس قتل کو حادثہ قرار دینے کی کوشش کرتے ہوئے مقتول نوجوان کے والدین کو گمراہ کن بتا دیا۔ میرچوک پولیس نے حقائق کا پتہ لگاتے ہوئے اس قتل میں ملوث 8 نوجوانوں کو گرفتار کر لیا۔ محکمہ موسمیات نے تلنگانہ کے مختلف مقامات پر آئندہ 48 گھنٹوں کے دوران کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بوندا باندی یا بارش کی پیش قیاسی کی ہے۔ دونوں شہروں حیدرآباد و سکندرآباد میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا، بارش یا بوندا باندی کا امکان ہے۔ اس دوران شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 38 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 26 ڈگری سیلسیس کے درمیان رہے گا۔ غیر سرکاری موسمیات ادارہ اسکائی میٹ نے کہا کہ ہندوستان کے اکثر مقامات پر ماقبل مانسون کی سرگرمیاں محسوس کی جا رہی ہے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔